क्या आपको भी वहम, वसवसे, बुरे ख्याल आते हैं? वहम, वसवसे, बुरे ख्याल, ऑब्सेसिव थॉट्स की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, जिनमें नफ्सियाती, जिस्मानी और माहौलियाती अवामिल भी होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं नफ्सियाती अवामिल क्या हैं। वहम और वसवसों का ताल्लुक आपको बताते चलें अक्सर ज़हनी दबाव, स्ट्रेस और एंग्ज़ायटी से होता है। बाज़ लोग कुदरती तौर पर ज़्यादा हसास होते हैं और मामूली सी बातों पर ही गहराई से सोचने लगते हैं। अगर कोई शख्स बार बार मनफी ख्यालात में उलझता रहे ना, तो इसका जहन इन्हीं ख्यालात को दोहराने लगता है, जिससे ये एक आदत बन जाती है। अगर दिमागी बात की जाए, दिमागी केमिकल का अदम तवाज़न जब हो जाता है ना, हमारे दिमाग में कुछ ख़ास न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं, जैसे सेरोटोनिन और डोपामाइन। ख़यालात और एहसासात को ये बैलेंस रखने में हेल्प करते हैं। अगर इनमें कमी आ जाए तो वहमी ख़यालात ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर लेते हैं। अब तीसरी वजह जेनेटिक्स है। अगर ख़ानदान में किसी को वसवसे, वहम, एंग्ज़ायटी डिसऑर्डर हो चुका है ना, तो अगली नस्ल में भी इसके इम्कानात होते हैं। इसके अलावा अगर कोई शख्स माजी में किसी सदमे, ट्रॉमा या तकलीफ से वाक़या से गुज़रा हो ना, तो इसका दिमाग में कुछ खौफ़ज़दा से ख़यालात मुस्तकिल जैसे जगह ही बना लेते हैं। इसके अलावा अगर हद से ज़्यादा सोचने की आदत हो, कुछ लोग हर छोटी बात का तज्ज़िया करने लगते हैं और हर मुमकिना जो ख़तरात है ना, उनके बारे में सोचने की आदत बना लेते हैं। तो ये आदत भी वसवसे की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। वहम वसवसों से छुटकारा पाने के इलाज मुमकिन है और उसे आप खुद कर सकते हैं। वहम और वसवसों से निकलना चाहते हैं तो सबसे पहले मस्बत सोच अपनाएं। वहम वसवसे तब ज़्यादा होते हैं जब दिमाग खाली हो और कोई मुफीद सरगर्मी ना हो, इसलिए खुद को मसरूफ़ रखना बहुत ज़रूरी होता है। किसी मशगले हॉबी में वक्त लगाएं, जैसे कि बागबानी कर लें, मसवरी या लिखने का शौक़ अपनाएं। अपनी सोच पर नज़र रखें, जैसे ही कोई मनफी ख्याल आए ना, फ़ौरन कोई मुस्बत काम शुरू कर दें। अपने दिन का एक स्केड्यूल बना लीजिए ताकि फ़ारिग वक्त कम से कम हो। दूसरा ये है कि मुराकबा और ज़हनी सुकून की मशक़ें दिमाग को पुरसुकून करने में हेल्प करती हैं, मनफी ख्यालात को कंट्रोल करने में हेल्प करती हैं। सुबह और रात को चंद मिनट के लिए खामोशी से बैठें, गहरे सांस लें और अपने जहन को सुकून देने वाले ख्यालात पे मरकूज़ करें। रोज़ाना 5 से 10 मिनट मुराकबा करें, इससे दिमाग के न्यूरोट्रांसमीटर मतवाज़न होने लगते हैं। इसके अलावा आप माइंडफुलनेस की मशक़ें करें, हर लम्हे को पूरी तवज्जो से जिएं और गैर ज़रूरी फ़िक्र से बचें। वर्जिश दिमाग के केमिकल को मतवाज़न रखने और तनाव को कम करने में हेल्प करती है। रोज़ाना कम से कम 30 मिनट चहलकदमी करें, ख़ास तौर पर सुबह के वक्त। योगा और हल्की फुल्की वर्जिशों से दिमाग को, जिस्म को सुकून मिलता है। रस्सी कूदना, साइकिलिंग करना, तैराकी करने में जैसे मनफी ख्यालात कम हो जाते हैं। कुछ ग़िज़ाएँ ज़हनी सेहत को बेहतर बनाने में हेल्प करती हैं, जबकि कुछ ग़िज़ाएँ वसवसे बढ़ा देती हैं। तो कौन सी ग़िज़ाएँ मुफीद हैं? आपको बताते चलें, ओमेगा 3 फैटी एसिड से भरपूर ग़िज़ाएँ जैसे मछली, अखरोट, अलसी के बीज, ये दिमागी सेहत के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियाँ जैसे पालक, मेथी और ब्रोकली ज़हनी दबाव को कम करती हैं। केले और खजूर में मौजूद जो कुदरती अज्जा होते हैं, वो मूड को बेहतर बनाते हैं। दूध, दही और शहद से दिमागी सुकून मिलता है। अब मैं आपको बताऊँ कौन सी ग़िज़ाएँ नुकसानदेह हो सकती हैं। इसमें आ जाता है कैफ़ीन। कैफ़ीन एक स्टिमुलेंट है जो दिमाग को वक्ती तौर पर तो मुतहरिक कर देता है, लेकिन ज़्यादा मिकदार में लेने से घबराहट, एंग्ज़ायटी, बेचैनी, वसवसे बढ़ सकते हैं। तो ख़ास तौर पर कॉफ़ी, चाय, एनर्जी ड्रिंक्स और ज़्यादा चॉकलेट का इस्तेमाल ज़हनी दबाव को बढ़ाता है। इसके अलावा मसनूई जो मिठास होती है ना, और ज़्यादा चीनी वाले जो खाने, कोल्ड ड्रिंक्स, केक, पेस्ट्री, मीठे, बिस्किट खून में शुगर की सतह को तेज़ी से बढ़ाते हैं और फिर अचानक कम कर देते हैं, तो जिसकी वजह से बेचैनी और मनफी ख्यालात बढ़ सकते हैं। फ़ास्ट फूड में अगर आप ट्रांस फैट्स का इस्तेमाल करते हैं, मसनूई अज्जा ज़्यादा होते हैं ना, तो जो दिमागी केमिकल्स के तवाज़ुन को ख़राब कर देते हैं, जिसकी वजह से ज़हनी उलझन, वसवसे, मनफी ख्यालात बढ़ सकते हैं। अगर नींद पूरी ना हो ना, तो दिमाग ज़्यादा थकावट महसूस करता है, जिसकी वजह से मनफी ख्यालात, वसवसे बढ़ जाते हैं। तो नींद के दौरान दिमाग खुद को रिफ्रेश करता है, इसलिए कम से कम 7 से 8 घंटे की अच्छी सी नींद लेनी चाहिए। अगर कोई शख्स ज़्यादा वक्त मोबाइल, सोशल मीडिया या मनफी खबरें देखता है ना, तो इसका दिमाग ज़्यादा उलझन और परेशानी का शिकार हो जाता है। ज़्यादा स्क्रीन टाइम नींद और ज़हनी सुकून पर भी बुरा असर डालती है, जिसकी वजह से वसवसे बढ़ जाते हैं। अगर कोई शख्स बार बार अपने ख्यालात का तज्ज़िया करता है, मनफी चीज़ों पर ज़्यादा सोचता है, वसवसों से ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर सकता है। फिर घरेलू रेमेडी की बात की जाए ना,
تو آپ شہد اور گرم دودھ کا استعمال کر لیں۔ شہد اور دودھ کا جو امتزاج ہوتا ہے نا، وہ جسم کو توانائی دیتا ہے، ذہنی دباؤ کو کم کرنے میں ہیلپ کرتا ہے۔ دودھ میں موجود جو امائنو ایسڈز ہوتے ہیں نا، ٹرپٹوفن، وہ دماغ میں سیروٹونن پیدا کرتا ہے جو کہ نیند اور مثبت خیالات کو فروغ دیتا ہے۔ تو رات کو سونے سے پہلے آپ 1 گلاس گرم دودھ میں 1 چمچ شہد ملا کر پیتے ہیں تو ذہنی سکون ملتا ہے اور وسوسے بھی کم ہوتے ہیں۔ دال چینی قدرتی طور پہ دماغ کو مضبوط کرتی ہے اور یہ جو غیر ضروری پریشانی ہوتی بلا وجہ کا سوچنا، اس کو بھی کم کرنے میں ہیلپ کرتی ہے۔ یہ خون میں شوگر لیول کو بیلنس کرتی ہے جو ذہنی دباؤ میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے۔ آدھا چائے کا چمچ دال چینی اور 1 چمچ شہد کے ساتھ ملا کر صبح نہار منہ لیتے ہیں نا، تو اس سے ذہنی صحت میں بہتری آتی ہے۔ اس کے علاوہ دال چینی کی چائے بھی نا فائدہ مند ہوتی ہے۔ اور اب بات کی جائے تلسی کے پتوں کی، تو یہ قدرتی اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتے ہیں اور دماغی تناؤ کو کم کرتے ہیں۔ یہ جسم میں کورٹیسول ہارمونز کی سطح کو بھی بیلنس کرتے ہیں جو کہ پریشانی اور گھبراہٹ پیدا کرنے کا سبب ہے۔ تو روزانہ 4 سے 5 تلسی کے پتے اگر چبا لیے جائیں نا، یا 1 کپ گرم پانی میں تلسی کے پتوں کو ابال کر پیا جائے تو وسوسے اور بے چینی کم ہو جاتی ہے۔ لونگ میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس اینٹی بیکٹیریل خصوصیات دماغ کو سکون دیتی ہیں۔ اگر روزانہ صبح 1 لونگ چبائی جائے نا، اس کے بعد نیم گرم پانی میں شہد ملا کر لے لیا جائے نا، تو اس سے بھی دماغی دباؤ کم ہو جاتا ہے، وسوسے ختم ہوتے ہیں۔ خشک میوہ جات کی بات کی جائے تو خاص طور پہ اخروٹ نا اور بادام، یہ دماغی صحت کے لیے بہت بہترین ہے کیونکہ ان میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز پایا جاتا ہے جو کہ دماغی جو کام کرنے کی صلاحیت ہے اس کو بڑھاتا ہے۔ تو روزانہ صبح نہار منہ 5 بادام بھگو کر کھا لیں اور 2 سے 3 اخروٹ کھاتے ہیں نا، تو دماغی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے اور منفی خیالات کافی حد تک کم ہو جاتے ہیں۔ کیلے میں موجود میگنیشیم اور سیروٹونن دماغ کو سکون بخشتا ہے اور کھجور جو ہوتی ہے جسم کو توانائی دیتی ہے۔ اگر روزانہ ناشتے میں 1 کیلا اور 2 کھجوریں کھائی جائیں تو ذہنی دباؤ اور گھبراہٹ کم ہو سکتی ہے۔ ہلدی میں موجود کرکیومن ایک طاقتور اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو دماغ میں انفلیمیشن کو کم کرتا ہے، ذہنی دباؤ کو کم کرتا ہے۔ 1 گلاس گرم دودھ میں اگر آپ 1 چائے کا چمچ ہلدی ملا کر پیتے ہیں تو ذہنی سکون ملتا ہے، وسوسے بھی کم ہوتے ہیں۔ پودینہ اور لیمن گراس کی چائے پی سکتے ہیں، یہ دونوں ہی قدرتی طور پہ دماغ کو سکون پہنچاتے ہیں۔ ان کی چائے پینے سے صرف جسم کو آرام نہیں ملتا بلکہ ذہنی تناؤ اور منفی خیالات بھی کم ہوتے ہیں۔ 1 کپ گرم پانی میں آپ کچھ پودینے کے پتے لیں اور تھوڑا سا لیمن گراس ڈال کر ابالیں اور پھر چھان کر پی لیں۔ یہ جتنے بھی گھریلو علاج یا قدرتی ہیں وہ ہم وسوسوں اور ذہنی دباؤ کو کم کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں، لیکن مشکل مزاجی ضروری ہے کیونکہ قدرتی علاج ہے نا وقت لیتے ہیں۔ اگر وسوسے زیادہ شدید ہوں اور روزمرہ زندگی پر اثر انداز ہونے لگے نا، تو پھر ماہر نفسیات سے رجوع کریں، پھر بہتر ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔ آپ کو بتاتے چلیں بہت سے لوگ روحانی مشقوں سے ذہنی سکون حاصل کرتے ہیں، جیسے کہ دعا کرنا، قرآن پاک کی تلاوت کرنا یا ذکر کرنا۔ ان عادتوں سے دماغ پرسکون ہوتا ہے اور مثبت خیالات آتے ہیں۔ اگر وسوسے بہت زیادہ شدت اختیار کر لیں اور روزمرہ زندگی کو متاثر کرنے لگیں تو آپ کو ضرور ماہر نفسیات سے رجوع کرنا چاہیے۔